अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यद या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीईन, कुरान पाक सारे का सारा ही सरकारे दो आलम की नात से भरा हुआ है। वो किस तरह, आओ सुनो। अगर कुरान करीम को गौर के साथ और ईमान की नज़र से देखा जाए तो फिर कुरान पाक में अव्वल से आखिर तक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात ही मालूम होती हैं। अल्लाह ताला की हमद हो या अंबिया कराम का जिक्र, पहली उम्मतों के वाक़यात हों या शरीयत के अहकाम, कुरान करीम का कोई भी मौजू देख लो, अपने लाने वाले महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस और उसाफ को ना अपने अंदर लिए हुए है। सामीईन कराम, मिसाल के तौर पर मैं दो सूरतों का जिक्र करने लगा हूँ। पहली सूरत इखलास, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद, इसमें रब्बे कायनात की सिफात का जिक्र है। और दूसरी सूरत लहब को देखिए, उसमें बज़ाहर अबू लहब मलऊन और उसकी बीवी का जिक्र है। लेकिन गौर के साथ और ईमान से देखा जाए तो फिर दोनों सूरतें ही रसूल करीम की नात से भरी हुई हैं। कुल हुवल्लाहु अहद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये अरशाद फरमाया नबी करीम से, क्या मेरे महबूब आप अपनी मीठी और प्यारी आवाज़ में इन लोगों को सुना दो, क्या लोगों तुम्हारा अल्लाह एक है, तुम्हारा अल्लाह बेनियाज है, तुम्हारा अल्लाह ना किसी की औलाद है और ना उसकी कोई औलाद है, और अल्लाह का कोई हमसर नहीं है। इस एक कलमे ने इस सारी सूरत में नात को शामिल कर दिया। कुल का मतलब है ए नबी आप कह दें अल्लाह ताला की मर्जी ये है कि ए महबूब कलाम हमारा हो और ज़बान आपकी हो। कुल कह के अपनी बात भी तेरे मुंह से सुनी, इतनी है गुफ्तगू तेरी अल्लाह को पसंद। ए मेरे नबी कुल कहलाकर हम तेरे मुंह से दुनिया वालों को अपनी सिफात सुनवाते हैं और तुम्हारी सिफात हम खुद अरशाद फरमाते हैं। आप दुनिया वालों को मेरे बारे ला इलाहा इल्लल्लाह बताओ और मैं दुनिया वालों को आपके बारे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बताता हूँ। ऐ मेरे महबूब, तुम हमें रब कहो, हम तुम्हें नबी कहें, तुम हमें अल्लाह कहो, हम तुम्हें रसूल कहें, तुम हमें रब्बुल आलमीन कहो, हम तुम्हें रहमतुल लिल आलमीन कहें। हम चाहते हैं कि तुम्हारे मुंह से अपने औसाफ, अपनी सिफात का जिक्र सुने और तुम हमें सुनाओ। तब्बत यदा अबी लाहबिन व तब में भी सरकार की नात है। कुल हुवल्लाहु अहद में तो कुल फरमाने से नात की शान नजर आई और यहाँ कुल ना फरमाने से क्यों? एक बार अबू लहब मलऊन ने बारगाहे रिसालत में गस्ताखी की जुर्रत करते हुए कहा तब्बा लाका, आप तबाह हो जाएं, अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन मेरे करीम आका की ये आदत थी कि आप खामोश रहते थे गस्ताखी सुनने के बावजूद भी। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रब्बे जुल जलाल को जलाल आया, रब ने फरमाया ए नबी तू है खामोश और तू ना बोल, मैं रब्बे कायनात कुल कहकर तेरी ज़बान से अपने औसाफ सुनता हूँ। आज इस खबीस लाहब ने तेरी शान में गुस्ताखी की है और इसकी ये जुर्रत, इसकी किस्मत बर्बाद हो जाएगी। जिब्राईल आया, कुरान लाया, रब ने फरमाया ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सूरत लहब तेरे दुश्मन की है मुज़म्मत और तेरी है मिदहत। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, अबू लहब हलाक हो जाएगा और वो हलाक हो ही गया। ग्रामीय कदर हजरात,
اب اس آیت میں جہاں اللہ کی دشمن کی ہلاکت کا ذکر ہوا وہیں محبوب کی رفاقت کا ذکر ہوا، جہاں گستاخ رسول کی ذلت کا ذکر ہوا وہیں محبوب کی فضیلت کی بات چھڑی۔ ارباب فہم و فراست سنو آقا سرکار دو عالم کی صفات کا یہ بیان، رب نے سارا قرآن اتارا نبی کریم کی صفات بنا کر، میرے اور تیرے سچے رب نے قرآن کا نزول فرمایا، اس کے سچے نبی نے قرآن کو وصول فرمایا، تو اس بات نے ظہور فرمایا کہ قرآن ہے ذکر مصطفیٰ سارا، کہیں محبوب کے چہرہ تاباں کا ذکر والضحا، کہیں محبوب کی زلف عنبرین کا ذکر واللیل اذا سجا، کہیں محبوب کے لیے تسلی تشفی کا ذکر ما ودعاکا ربو کا وما قلا، کہیں محبوب کی عمر درخشاں کا ذکر والعصر، کہیں محبوب کے پیارے شہر کا ذکر لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد، کہیں محبوب کی بے مثال بے نظیر عظمت کا ذکر یاسین والقرآن الحکیم، کہیں محبوب کی سرداری کا ذکر طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ، کہیں محبوب کی امت پر غمخواری کا ذکر عزیز علیہ ما عنتم، کہیں محبوب کی سرمگین آنکھوں کا ذکر ما زاغ البصر وما طغیٰ، کہیں محبوب کے حکمت و نور سے برے سینہ مبارک کا ذکر الم نشرح لک صدرک، کہیں محبوب کے اخلاق و عادات کا ذکر وانک لعلی خلق عظیم، کہیں محبوب کے زور بازو کا ذکر وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، کہیں محبوب کے میلاد کا ذکر لقد جاءکم رسول من انفسکم، اور کہیں محبوب کی معراج کا ذکر سبحان اللہ الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، اور پھر اس ذکر محبوب کو وہ عروج بخشا جو نہ پچھلوں نے دیکھا نہ اگلوں کی قسمت میں دیکھنا ہوا، نہ انسانوں نے دیکھا کہ وہ عروج کیسا ہے اور اس کی انتہا کیا ہے، اور نہ ہی جنات کو اتنی توفیق ملی کہ وہ اس عروج کو اپنی نظر میں لا سکیں۔ ہاں قرآن سرکار دو عالم کی نعت بن کر محبوب کا ذکر دل بہار بن کر آیا، اور ذکر محبوب کرنے والوں کے لیے بھی معراج کا پیغام لے کر آیا کہ جس نے ذکر محبوب کیا اس نے رب کی رحمتوں کو وصول کیا اور اپنا سینہ نور و نور کیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم۔